कराची में आज भी बादलों के बरसने का इम्कान। हफ्ते के रोज शहर में मजमूई तौर पर 17.8 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई बारिश। सबसे ज्यादा बारिश सुरजानी टाउन में 58 मिलीमीटर पानी बरसा। मॉनसून सीजन के शुरू होते ही समंदर भी जोश दिखाने लगा। मनोड़ा, हॉक्स बे और सैंडस्पेट पर पानी हट्स पार करके सड़क पर आ गया। शहर कायद में बारिशों के हादसात रिपोर्ट। लियारी में इमारत की छत गिर गई, बाप और कमसिन बेटी जाँ बहक। मुल्क के कई शहरों में मॉनसून की बारिशें। पंजाब बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में धुआंधार बारिश। कोयटा में भी बादल बरस पड़े। बलूचिस्तान के जिला शोब सैलाबी रेला गाड़ी बहा कर ले गया। एक ही खानदान के 4 खवातीन जाँ बहक। पंजाब में बारिशों से हादसात, छतें और दीवारें गिरने के 28 वाक़यात। 12 अफराद जाँ बहक और 39 जख्मी। PDMA का हंगामी सूरत हाल में शहरियों को गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने का मशवरा। मौत नहीं हुई, ये तरीके इंसाफ के निजाम की मौत हुई है। DC मुअत्तल किया है। मुअत्तल तो वजीर आला को करना चाहिए था कि जो ढिठाई के साथ ये कहते हैं कि मेरा काम नहीं है खैमे देना, मैं खैमे नहीं दे सकता। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा बेस्ड एट अडियाला, जो अडियाला में कैंप ऑफिस कायम किया हुआ है, क्या खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने आपको मैंडेट इस बात का दिया था कि आप वर्क फ्रॉम अडियाला? सानिया सवात पर डिप्टी कमिश्नर के बजाय वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को मुअत्तल किया जाए। गंडापुर अपने सूबे में जाने के बजाय वर्क फ्रॉम अडियाला कर रहे हैं। वजीर इत्तलात अता तारड़ ने वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा को आड़े हाथों ले लिया। बोले, अली अमीन गंडापुर ने अपना कैंप ऑफिस अडियाला जेल में बनाया हुआ है। सवात में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया उस पर पूरी कौम दुखी है। कम अज़ कम हम सियासत नहीं करेंगे, लेकिन बड़ा अफसोसनाक अमल है। आप देखें जिस तरीके से 2 घंटे से वो फैमिली चीख रही थी, 2 घंटे में हमारा रिस्पांस यूनिट कहाँ पर था, आपका PDMA कहाँ पर था, आपकी सूबाई हुकूमत कहाँ पर थी, आपके वहाँ के इदारे कहाँ पर थे। कि हमारी सूबाई हुकूमत की सारी मशीनरी इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद है। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी और वजीर आला पंजाब मरियम नवाज से गंडापुर से फौरी इस्तीफे का मुतालबा। फैसल करीम कुंडी ने कहा, गंडापुर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इंक्वायरी की जाए। वजीर इत्तलात पंजाब खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर बरस पड़ी। बोली कि पंजाब से लोग मरने नहीं, सैर के लिए गए थे। सवाल ये है कि ये पहली दफा नहीं हुआ, ये बार बार हो रहा है और एक सूबे के अंदर हो रहा है जहां पिछले 12-13 साल से एक जो है वो पार्टी की हुकूमत है। रेस्क्यू भी जो है वो तब पहुंची जब 8 के करीब लाशें जो है वो पहुंचा दी गई थी अस्पताल। वजीर आजम की फिर PTI को मुज़ाकरात की पेशकश। शहबाज शरीफ ने चेयरमैन PTI को बैठ कर बात करने की पेशकश कर दी। वजीर आजम ने बैरिस्टर गौहर को कहा कि बैठ कर बात करते हैं, मुज़ाकरात ही तमाम चीज़ों का हल है। पहले भी आपको कहा है कि बैठ कर बात कर लें। Realize that without a just and peaceful resolution to the Kashmir issue, regional peace will forever remain elusive with perpetual danger of conflict in South Asia. Maritime warfare is emerging and adapting with the ever-changing character of warfare. The spectrum of maritime challenges makes it imperative for Pakistan to maintain a strong maritime force, an efficient navy which must be second to none. India tends to exploit its so-called strategic relevance, hubristic mindset, and military capacitation for adventurism aimed at political gains. मसला कश्मीर के मुनसिफाना और पुरअमन हल तक जनूबी एशिया में कभी पायदार अमन कायम नहीं हो सकता। भारत मार्का हक कभी भूला नहीं सकेगा। किसी भी कीमत पर अपनी धरती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग को मनतकी अंजाम तक पहुँचाएंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का 2 टोक पैगाम। पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब में फील्ड मार्शल ने कहा, आज पाकिस्तान खित्ते में नेट रीजनल स्टेबलाइज़र के तौर पर जाना जाता है। भारत अपनी फौजी ताकत, कौम परस्ती और जाली स्ट्रेटजिक अहमियत से सियासी फ़वाइद हासिल करना चाहता है। अगर दुश्मन समझता है कि पाकिस्तान खुद मुख्तारी पर हमले को बर्दाश्त करेगा तो ये ख़तरनाक गलतफहमी होगी। वाज़ेह किया, दुश्मन हमारी खुद मुख्तारी को चैलेंज करता है तो ये पूरे खित्ते के लिए ख़तरनाक हो सकता है।
پاکستان نیول اکیڈمی میں 123ویں مڈشپ مین اور 31ویں شارٹ سروس کمیشن کورس کمیشننگ پریڈ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے فیلڈ مارشل کا استقبال کیا، گارڈ آف آنر کا معائنہ کیا، چاق و چوبند دستے کی سلامی۔ کورس کی کمیشننگ کرم میں 127 مڈشپ مین شامل تھے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے کمیشن حاصل کرنے والے افسران اور ان کے اہل خانہ کو مبارکباد دی۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملہ۔ ISPR کے مطابق میر علی میں خودکش حملہ آور نے بارود سے بھری گاڑی سے فورسز کے قافلے کو نشانہ بنایا۔ حملے میں وطن عزیز کے 13 بہادر سپوت شہید، خاتون اور 2 بچوں سمیت 3 شہری بھی زخمی۔ قافلے کے آگے موجود دستے کی بروقت کارروائی، فائرنگ کے تبادلے میں 14 خوارج ہلاک۔ وزیر اعظم کی سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملے کی شدید مذمت، شہداء کے بلند درجات کی دعا اور ان کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا کور ہیڈ کوارٹرز پشاور کا دورہ، موجودہ سیکیورٹی صورتحال، انسداد دہشت گردی کے خلاف جاری آپریشن سے متعلق تفصیلی آگاہی دی گئی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر CMH بنو بھی گئے، زخمیوں کی عیادت کی۔ سید عاصم منیر نے سیکیورٹی فورسز کی غیر متزلزل جرأت کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان نے معاشی استحکام کی دوڑ میں دنیا بھر کو پیچھے چھوڑ دیا۔ بلوم برگ انٹیلیجنس کے مطابق پاکستان میں ڈیفالٹ رسک میں 12 ماہ کے دوران 11 پوائنٹس کی نمایاں کمی ہوئی، جو اب 47% رہ گئی ہے۔ یہ کمی ابھرتی معیشتوں میں سب سے زیادہ ہے، جس سے عالمی سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہو رہا ہے۔ حکومت کا بجلی کے بلوں سے PTV فیس ختم کرنے کا فیصلہ، وزیر اعظم کی جانب سے اعلان آج متوقع۔ PTV فیس 35 روپے ہر ماہ صارفین سے وصول کی جاتی ہے۔ 4 کروڑ 26 لاکھ سے زائد صارفین سے صرف PTV فیس کی مد میں تقریباً 1.5 ارب روپے تک وصول کیے جاتے ہیں۔ پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کی ہنگامہ رائی پر سخت کارروائی، رولز کی خلاف ورزی پر 26 اپوزیشن ارکان 15 اجلاسوں کے لیے معطل۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی تقریب کے دوران احتجاج کے باعث ایوان میں نعرے بازی، دھکم پل اور دستاویزات پھاڑنے پر غیر پارلیمانی رویہ قرار۔ اپوزیشن ایوان کو یرغمال بنا کر آئینی عمل کو سبوتاژ کر رہی ہے، پرتشدد احتجاج کے ذریعے سسٹم کو ڈی ریل کرنے کی کوشش ناکام بنائیں گے۔ ملک احمد خان کی پریس کانفرنس، PTI پر شدید تنقید۔ اسرائیلی جارحت میں شہید ایرانی کمانڈروں اور جوہری سائنسدانوں سمیت 60 شہداء کی تشییع جنازہ۔ تہران میں لاکھوں سوگوار امڈ آئے، سڑکیں سوگواروں سے بھر گئیں۔ قومی اور وحدت اور طاقت کا بھرپور مظاہرہ، فضا امریکہ اور اسرائیل کے خلاف نعروں سے گونجتی رہی۔ صدر، وزیر خارجہ، حکومتی اور عسکری شخصیات کی جنازے میں شرکت، شہداء کو خراج عقیدت پیش۔ غزہ سٹی میں صہیونی فوج کا نہتے اور بے گھر فلسطینیوں پر وحشیانہ حملہ، 9 بچوں سمیت 20 فلسطینی شہید۔ جبالیہ، المواسی، رفح سمیت مختلف علاقوں میں خیمہ بستیوں اور رہائشی عمارتوں پر بمباری، 24 گھنٹوں میں 81 فلسطینی جان سے گئے، 422 زخمی۔ خوراک کی قلت سے مزید 2 بچے دم توڑ گئے، تعداد 66 ہو گئی۔ کراچی میں دماغ خور جرثومے نے ایک اور نوجوان کی جان لے لی۔ کراچی میں نگلیریا سے انتقال کر جانے والے کی تعداد 4 ہو گئی۔ 17 سالہ نوجوان سید شاہ علی قادری نارتھ کراچی کا رہائشی تھا۔ مریض کا ٹیسٹ 27 تاریخ کو مثبت آیا، اگلے روز ہی انتقال کر گیا۔ اور معروف لیجنڈری اداکار یوسف کمال عرف شکیل احمد کو بچھڑے 2 سال بیت گئے۔ شکیل احمد نے متعدد لازوال ڈراموں میں فن کا مظاہرہ کیا۔ انکل عرفی، شہزوری، زیر زبر پیش، آنگن ٹیڑھا، انکہی ان کے یادگار ڈراموں میں شامل ہیں۔ شکیل احمد کئی عرصوں تک اردو ڈراموں کی پہچان بنے رہے اور آنے والے اداکاروں پر اپنے فن کا گہرا نقش چھوڑ گئے۔